जिस तरह मुल्क भर में मुख्तलिफ़ तंजीमें निकली हुई हैं और गुरबा मसाकीन के लिए जगह जगह दस्तरखान का अहतमाम किया गया है, इसी तरह खुदाई खिदमतगारान के नाम पर अवामी नेशनल पार्टी की कारकुनान भी निकले हुए हैं और जगह जगह पर उसने दस्तरखान लगाए हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कता सु उगोरी चकम बाचा खान नन दस्तरखान गड़ेदले दे द खुदाई खिदमतगार ऑर्गेनाइजेशन द ज़ेर साया लांदी दा ज़मुंग प मुख्तलिफ़ ज़िलों की दा दस्तरखानों गड़ेदली दी प पेशावर के अल्हम्दुलिल्लाह क यो तरफ त दल तो गोरी नादरन बाईपास बांधी दलतम दस्तरखान गड़ेदले दे और प जमील चौक के हमम द बाचा खान ट्रस्ट द खुदाई खिदमतगार द सूरी दलान दी अलतम हमम दस्तरखान लगेदले दे ब्या पदी की मुख्तलिफ़ ज़िलों की कम ज़िलों की द पैकेज पर शक्ल बांधी खुदाई खिदमतगार ऑर्गेनाइजेशन खिदमतों कई कमजे के द पार्सल तासु बदलतम कतली चे पार्सल हमम डकीगी चे कम मुसाफर रवान दियो अगी सारी की ना आई सर दुमरा टेम नी चे अगी दस्तरखान तकीनी मुंगा अगीला द पार्सल पर शक्ल बांधी हमम आगा द रोजीमाती इंतज़ाम कड़े दे वर्कौगे। बहुत शुक्रिया कि आप आए और हमारी कवरेज ये दुनिया को दिखाने के लिए आप भी आए। हमारे साथ ये भी आप लोगों का इमदाद है। हम अपने लोगों की, अपने वतन की, अपने लोगों की खिदमत के लिए यहाँ खड़े हैं। जो बादशाह खान ने शुरू किया था खुदाई खिदमतगारी से, वही खुदाई खिदमतगारी हम अपने रोज़ेदारों की खिदमत करके खुदाई खिदमतगारी का वो सबूत दे रहे हैं। शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप आए और हमारा जो आफ्ताब दस्तरखान में मतलब जो एक्टिविटीज़ हैं वो सोशल मीडिया के थ्रू मतलब पूरे पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया को मतलब पहुँचा रहे हैं। जिस तरह आपको मालूम है कि हमारे जो तंजीम खुदाई खिदमतगार ताशम करने की सतह पर हमने अब यहाँ नादरन बाईपास में मतलब जो आफ्ताब दस्तरखान है वो लगाया हुआ है और जो गरीब मिस्कीन हैं और ख़ास कर जो मुसाफिर हैं उसके लगाए हुए हैं ताकि ये आखिर रमज़ान तक जारी रहेगा इंशाअल्लाह। मलिक से खल को सबक त मदरसे व द पार द पैसे वई ओस द बस साड रामी की यार दा शिकार दे दा ड्रामी जमुंगा मशरान पस जंग पाटे पस होडेर वक्त न शुरू शवी को शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह چې مونږ په ګراوند یو مونږ دا دلته کې دا دسترخوان د ډومبه رمضان نه لګولې دي او ته ان شاء الله اخري روزه پورې بدلته کیو او دلته کې په دلاره کې دا مسافر دي دا راځي خبردار چې دا مونږ دا دسترخوان لګولې دي د نور تنظیمونو باغ غونډې نه دي چې دوی ته په بار نه فندینګ کیږي او خلک به راځي څنګه دلته کې دا کم ملګری دي دا مونږ په خپلو کې لګیو چنده کوو یاران دوستان ملګرو ته وایو او دا دسترخوان هم شروع کړی دی ډومبه شکریا دا کوم جی چې زموږ आवाज تاسو خلکو پورې رسوي او دویمه خبره ده تاسو سوال وکړو چې هغه وخت دا اکټیو نو سر جی هغه وخت هم زموږ خدای خدمتگار دا د باچا خان نه وخت نه اکټیو دی خو کمزوري زموږ دا ده چې زموږ میډیا ډیر مرګري چې دي هغه هم زموږ आवाज نه رسول غواړي نو په دې وجه زموږ دا आवाज نه دی رسیدلی خلکو پورې او دلته تحصیل چمکني کې دا تیر تقریبا 15 کالو نه خو زه په خپل جی دا درستخان د خدای خدمتگار طرف نه مونږ لګو لګیو او مسلسل دا شپږم وم کال دی جی چې دې کې دا زه یوازې سم نه یم جی ما سره دا خدای خدمتگار چې کم مرګري ولاړ دي دا هر کال لا خپل کور کې ماشومان بچي خزا زنانه ټول پری دي دلته راځي ما سره خدمت کوي چې ما دا خو پکې فرق نه محسوسېږي ځکه چې اوس د ګلالو بچو ځوانانو په تندو کې هغه محنت وینم چې کوم محنت دی کوي او کوم دغه باندې جو سری کوي ومکه رنګي طریقه را چې کومه باچا خان احمد ولی صاحب په وینا په مطابق باندې هغوی دا حکم کړو چې دا باچاهان ټرست د رسخان دا لګول پکار دي باچا خان ټرست د سوري لاندې باقاعده خدای خدمتگار تنظیم کې مونږه دا پروګرام شروع کو بلکې دا شروع وو دا د انګريز د دور نه مخکې شروع کله چې بابا په دې وخت کې ازادي نه ورغلی هغه وخت کې دا خدای خدمتگار تنظیم شروع کړو او دا د هغه وخت نه راواله دا تسلسل دی دا تر نن ورځې پورې او تر کومې پورې چې د پاکستان قائم وي بلکې د پښتونخوا وي نو دا تسلسل به قائم او جاری او ساری به وي